आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जिला अदलिया के बारे में कौमी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया है। उन्होंने खवातीन के खिलाफ ज्यादतियों से मुताल्लिक मामलात में जल्द फैसले और सख्त कवानीन की जरूरत को उजागर किया है। वजीर आजम ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 3 नई वंदे भारत एक्सप्रेस रेलगाड़ियों की शुरुआत की है। भारत के यूपीआई निजाम ने इस साल अप्रैल से जुलाई तक तकरीबन 81 लाख करोड़ रुपए का लेन देन करके दुनिया के सरकर्दा डिजिटल पेमेंट निजाम को पसे पुष्ट छोड़ दिया है। मूसलाधार बारिश की वजह से आंध्र प्रदेश के मुख्तलिफ इलाकों में मामूल की जिंदगी में रखना पड़ा है। बारिश में नुमाया कमी आने से गुजरात के हालात बेहतर हुए हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया की रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडन की जोड़ी अमरीकी ओपन टेनिस में मर्दों के डबल्स के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि खवातीन के खिलाफ ज्यादतियां और बच्चों के तहफ्फुज के मामलात मुआशरे के लिए गहरी तशवीश के बाइस हैं। उन्होंने कहा कि खवातीन के तहफ्फुज के लिए मुल्क में बहुत से सख्त कवानीन बनाए गए हैं, लेकिन जरूरत इस बात की है कि उन्हें और ज्यादा सरगर्म किया जाए। जनाब मोदी ने कहा कि खवातीन के खिलाफ ज्यादतियों के मामलात के बारे में जितनी जल्द फैसले होंगे, उतना ही ज्यादा खवातीन के तहफ्फुज को यकीनी बनाया जा सकेगा। वजीर आजम ने ये बात आज नई दिल्ली में भारत मंडपम में जिला अदालतों की 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करते हुए कही। जनाब मोदी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की 75 साला तारीख ने मादरे जमहूरियत के तौर पर भारत की अजमत को 4 चांद लगा दिए हैं। उन्होंने कहा कि भारत के अवाम ने कभी भी सुप्रीम कोर्ट या भारत के अदालती निजाम को कोई सवाल नहीं उठाया है। यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट के कयाम के मादरे जमहूरियत के तौर पर 75 साल पूरे होने से भारत की अजमत और वक़ार मजीद बढ़ गया है। उन्होंने कहा कि भारतीय जमहूरियत में अदलिया को आईन का मुहाफिज समझा जाता है और ये बजाते खुद एक बड़ी जिम्मेदारी है। अव्वल शहरी, अव्वल अजमत और अव्वल इंसाफ ही कवानीन की रूह है। वजीर आजम ने सुप्रीम कोर्ट के कयाम के 75 साल पूरे होने के मौके पर एक टिकट की नकाब कुशाई की और सिक्का भी जारी किया। इस 2 रोजा कॉन्फ्रेंस का एहतमाम सुप्रीम कोर्ट ने किया है और इसके 5 इजलासों के दौरान जिला अदलिया से वाबस्ता बहुत से मामलात पर गौर किया जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 3 वंदे भारत ट्रेनों को झंडी दिखाकर रवाना किया। ये 3 वंदे भारत ट्रेनें हैं मेरठ से लखनऊ, मदुरई से बेंगलुरु और चेन्नई से नागरकोइल। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि आज मुल्क की तरक्की के सफर में शिमाल से जुनूब तक एक नए बाब का इजाफा हो रहा है। उन्होंने कहा कि वंदे भारत ट्रेनों की तौसी से मुल्क विकसित भारत के हदफ की जानिब रफ्ता रफ्ता गामजन है। वजीर आजम ने कहा कि ये 3 नई वंदे भारत ट्रेनें अहम और तारीखी शहरों को जोड़ेंगी। उन्होंने कहा कि मंदिरों का शहर मदुरई अब आईटी सिटी बेंगलुरु से जुड़ जाएगा। जनाब मोदी ने कहा कि वंदे भारत जदीद भारतीय रेलवेज का नया चेहरा है। उन्होंने कहा कि आज हर रूट पर वंदे भारत की मांग है। वजीर आजम ने कहा कि हाई स्पीड ट्रेनों से लोगों को अपने कारोबार, रोजगार और ख्वाबों को तौसी देने का एतमाद हासिल होता है। उन्होंने कहा कि अब मुल्क भर में 102 वंदे भारत ट्रेनें चल रही हैं। जनाब मोदी ने कहा कि भारत रेलवे स्टेशनों में भी यकसर तब्दीली का मुशाहिदा कर रहा है। यहां तक कि छोटे स्टेशनों में भी हवाई अड्डों जैसी जदीद सहूलतें मुहैया कराई जा रही हैं। उन्होंने कहा कि इससे सफर मजीद आसान होता है और रेल राब्ते को फरोग हासिल होता है। वजीर आजम ने कहा कि गुज़िश्ता बरसों के दौरान रेलवेज ने अपनी सख्त मेहनत से दहाइयों के मसाइल को हल करने की उम्मीद जगा दी है। ताहम इस समत में अभी भी हमें एक तवील रास्ता तय करना है। उन्होंने कहा कि सरकार उस वक्त तक नहीं रुकेगी जब तक कि भारतीय रेलवेज गरीब से लेकर मुतवस्सित तबके के लोगों तक हर एक के लिए आरामदेह सफर की गारंटी न दे। वजीर आजम ने एतमाद जाहिर किया कि घरेलू बुनियादी ढांचे की तरक्की से गरीबों को बाइख्तियार बनाने और गुर्बत को खत्म करने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि जुनूबी रियासतों की तेज रफ्तार तरक्की विकसित भारत के हदफ को हासिल करने के लिए निहायत अहम है। विकसित भारत के हदफ को जनाब मोदी ने कहा कि मौजूदा बजट में सरकार ने तमिलनाडु के रेलवे बजट के लिए 6,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मुख्तस किए हैं, जो कि 2014 में मुख्तस की गई रकम से 7 गुना ज्यादा हैं। मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के विजन को हकीकत बनाते हुए जदीद तरीन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनें इन तीनों रूटों पर रेल कनेक्टिविटी को बेहतर बनाएंगी।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ دنیا کے سرکردہ ڈیجیٹل ادائیگی پلیٹ فارمز کو پیچھے چھوڑتے ہوئے بھارت کے یونیفائیڈ پیمنٹس انٹرفیس UPI کے ذریعے اس سال اپریل سے جولائی کی مدت کے دوران تقریباً 81 لاکھ کروڑ روپے کا لین دین کیا گیا، جو کہ سال بسال 17% کا غیر معمولی اضافہ ہے۔ عالمی ادائیگیوں کے مرکز پے سیکیور کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق UPI کے ذریعے لین دین فی سیکنڈ 3729.1 ہوا، جو کہ سال 2022 میں رجسٹرڈ لین دین فی سیکنڈ 2348 سے 28% اضافہ ہے۔ UPI لین دین کی تعداد نے چین کے ایلی پے، پے پل اور برازیل کے پکس کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ پچھلے جولائی میں UPI کے ذریعے لین دین ایک ماہ کے دوران 20.6 لاکھ کروڑ روپے سے تجاوز کر گیا، جو کہ اب تک کا سب سے زیادہ ہے۔ UPI لین دین کی قدر لگاتار 3 مہینوں تک 20 لاکھ کروڑ روپے سے اوپر رہی۔ مرکز نے اندرون ملک نکالے جانے والے خام تیل پر ونڈ فال ٹیکس میں کمی کی ہے اور اسے 2100 روپے فی ٹن سے کم کر کے 1850 روپے فی ٹن کر دیا ہے۔ یہ اطلاع سرکاری طور پر جاری کیے گئے ایک بیان میں دی گئی ہے اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس پر آج ہی سے عمل شروع ہو گیا ہے۔ جہاز رانی کے لیے استعمال ہونے والے ٹربائن ایندھن اور ڈیزل کی برآمد پر ونڈ فال ٹیکس لاگو نہیں ہوگا۔ BJP ارکان اسمبلی کے ایک وفد نے صدر جمہوریہ دروپدی مرمو سے ملاقات کی اور عام آدمی پارٹی کی قیادت والی دلی سرکار کو برخاست کرنے کا مطالبہ کیا۔ دلی قانون ساز اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر وجیندر گپتا کی قیادت میں وفد نے صدر جمہوریہ کو اس سلسلے میں ایک میمورنڈم پیش کیا۔ جھارکھنڈ کے لیے BJP اسمبلی انتخابات کے انچارج اور مرکزی وزیر شیوراج سنگھ چوہان نے کہا ہے کہ BJP چمپئی سورین کو اہم ذمہ داری دے گی۔ انہوں نے رانچی میں نامہ نگاروں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ جناب سورین کو پارٹی کی بنیادی کمیٹی میں بھی شامل کیا جائے گا۔ جھارکھنڈ مکتی مورچہ JMM کے سابق رہنما اور جھارکھنڈ کے سابق وزیر اعلی چمپئی سورین نے کل رانچی میں منعقدہ ایک تقریب میں BJP میں شمولیت اختیار کی اور ان کے بیٹے بابو لال سورین نے بھی BJP میں شراکت اختیار کی۔ بابو لال مرانڈی، شیوراج سنگھ چوہان اور ہیمنت بسوا سرما سمیت BJP کے سینئر رہنما بھی تقریب میں موجود تھے۔ چھوٹے، بہت چھوٹے اور متوسط درجے کی صنعتوں کے مرکزی وزیر جیتن رام مانجھی نے نئی دلی میں 2024 کے کھادی مہوتسو کی تیاریوں کا ایک میٹنگ میں جائزہ لیا ہے۔ خلیج بنگال میں ہوا کے کم دباؤ کا جو حلقہ بنا ہے، اس کے سبب آندھرا پردیش میں شدید بارش ہو رہی ہے۔ کل رات سے ریاست کے مختلف علاقوں میں لگاتار موسلادھار بارش سے معمول کی زندگی متاثر ہو گئی ہے۔ شہروں اور قصبوں کی سڑکوں پر بڑے پیمانے پر پانی جمع ہو گیا ہے۔ ریاست کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ لگاتار بارش کے سبب متعدد جگہوں پر آبی دھاروں اور نہروں سے پانی باہر بہ رہا ہے۔ ریاست بھر کی ضلع انتظامیہ نے آج اسکولوں میں تعطیل کا اعلان کیا ہے۔ دفاعی چیمپئن نوواک جوکووچ US اوپن کے تیسرے راؤنڈ میں آسٹریلیا کے کھلاڑی الیکسی پاپرین سے حیرت انگیز طور پر ہار کر US اوپن سے باہر ہو گئے ہیں۔ الیکسی پاپرین نے اپنے کیریئر میں آرتھر ایش اسٹیڈیم میں پہلی مرتبہ کھیلتے ہوئے نوواک جوکووچ کو 6-4، 6-4، 2-6، 6-4 سے کراری شکست دی۔ سربیا کے کھلاڑی نوواک جوکووچ ریکارڈ 25ویں ٹائٹل اور اپنے کیریئر کے 100ویں ٹائٹل کے لیے کھیل رہے تھے۔ اس سے پہلے روہن بوپنا اور میتھیو ایبڈن کی بھارتی آسٹریلیائی جوڑی مردوں کے ڈبلز کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ دوسرے درجے کی اس جوڑی نے رابرٹو کاربیلس بائنا اور فیڈریکو کوریا پر مشتمل اسپین ارجنٹینا کے کھلاڑیوں کی جوڑی کو دوسرے راؤنڈ میں 6-2 اور 6-4 سے شکست دی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ضلع عدلیہ کے بارے میں قومی کانفرنس کا افتتاح کیا ہے۔ انہوں نے خواتین کے خلاف زیادتیوں سے متعلق معاملات میں جلد فیصلے اور سخت قوانین کی ضرورت کو اجاگر کیا ہے۔ وزیر اعظم نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے 3 نئی وندے بھارت ایکسپریس ریل گاڑیوں کی شروعات کی ہے۔ بھارت کے UPI نظام نے اس سال اپریل سے جولائی تک تقریباً 81 لاکھ کروڑ روپے کا لین دین کر کے دنیا کے سرکردہ ڈیجیٹل پیمنٹ نظام کو پس پش چھوڑ دیا ہے۔ موسلادھار بارش کی وجہ سے آندھرا پردیش کے مختلف علاقوں میں معمول کی زندگی میں رکھنا پڑا ہے۔ بارش میں نمایاں کمی آنے سے گجرات کے حالات بہتر ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔